पी टी आई के फॉरवर्ड ब्लॉक की बात की जा रही है। इत्तेहादियों से मुतल्लिक भी जैसे अभी रईस अंसारी साहब हमें कह रहे थे कि एक इत्तेहादी ग्रोह वो एक्सपेक्ट करते हैं कि साथ होगा ऑपोजिशन के, दूसरा अभी देख रहे हैं। और साथ ही साथ अपडेट ये भी आई है कि अदम एतमाद की तहरीक वजीर आजम के खिलाफ लाने के लिए रिक्वेजिशन जमा करवा दी गई है असेंबली सेक्रेटेरिएट में अपोजिशन की जानिब से। मजहर अब्बास साहब, कैसे तज्जिया करें आप? देखिए, एक तो मेरे ये बात समझ में नहीं आ रही कि अगर अदम एतमाद की तहरीक जमा करा दी गई है तो जाहिर है 3 दिन से 7 दिन के अंदर वो इजलास बुलाना लाजमी है, तो फिर रिक्वेजिशन क्यों जमा कराई गई है? दूसरी बात ये कि इमरान खान साहब के लिए आज सुबह मैं उनकी तकरीर सुन रहा था तो उन्होंने एक मरतबा फिर उनका लहजा जो था वो अपोजिशन के हवाले से वही था कि चोर और डाकुओं का गुलदस्ता जमा हो गया है और मैं इनको किसी सूरत में एनआरओ नहीं दूंगा। तो उसके हवाले से तो वो बहुत वाज़ेह पोजीशन है, लेकिन उनकी डिफिकल्टी ये है कि पंजाब में उनके लिए फैसला करना मुश्किल हो रहा है, क्योंकि किसी एक अपनी पार्टी के किसी एक ग्रुप को अगर वो मनाते हैं तो पीएमएलक्यू नाराज हो जाती है, पीएमएलक्यू की बात मानते हैं तो जहांगीर तरीन ग्रुप नाराज होता है। मेरे ख्याल है उनके पास 2 ऑप्शन रह गए हैं। एक तो ये कि वो अगर शिकस्त खा रहे हैं तो क्या वो उन अराकीन के खिलाफ कार्रवाई करने जाएंगे या वो नए इंतखाबात की तरफ जाएंगे या वो कोई लीगल ऑप्शन देखेंगे कि जिस तरह, क्योंकि इसमें जाहिर है सीक्रेट बैलेट तो है नहीं, तो आपको वाज़ेह तौर पे पता चल जाएगा कि तहरीक इंसाफ के कौन से लोग आपके खिलाफ हैं और वो खड़े होके दूसरी साइड पर जाएंगे। तो उस वक्त उस सूरत में जो इनकी मीटिंग हुई ऑपोजिशन की उसमें उनके लीगल माइंड्स भी बैठे हैं, उन्होंने ये देखा है कि अगर मज़हब हमारे साथ ही रहिए। वकार सतीर में ज्वाइन किया। वकार, आप कहिएगा तहरीक अदम एतमाद पर कितने अरकान के दस्तखत हैं, जमा करा दी गई है? जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी इतलात शाजिया मरी जो इस वक्त पीपल्स पार्टी का जो लोग इस वक्त स्पीकर ऑफिस में मौजूद हैं, उनके मुताबिक तहरीक अदम एतमाद जो है वज़ीर आज़म के खिलाफ वो जमा करा दी गई है। इनिशियली जब ये वो तैयार हुई थी तो 86 लोग थे, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी, मुत्तहिदा मजलिस से अमल और एक जो आजाद रुकन है मोहसिन दावड़, उसके इन सब के समेत 86 लोगों ने उस वक्त वो दस्तखत वो किए थे। लेकिन इतलात ये है कि गुज़िश्ता 2 दिनों में मजीद भी कुछ लोगों ने इसके ऊपर जो है सिग्नेचर वो किए हैं। अलबत्ता हासिली तादाद जो है वो अब जब ये वो कायदीन वो बाहर निकलेंगे तो उसके बाद पता चलेगा। अच्छा वकार, ये कहिएगा टोटल नंबर कितने हैं ऑपोजिशन के असेंबली में? देखिए, इस वक्त ऑपोजिशन के अपने जो है जो ऑपोजिशन इत्तेहाद है जो उनकी अपनी जमात है उनके हैं 162 लेकिन ऑपोजिशन का ये दावा है कि 24 जो हुकूमती अरकान है जिसमें 16 लोगों ने मुस्लिम लीग नून को, 6 लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और 2 लोगों ने जेयूआई को अपनी वो हमायत का यकीन दिलाया था। इसका मतलब है कि 24 जो लोग थे वो शामिल हैं वो ऑपोजिशन के साथ। जी, वकार सती हमें अपडेट कर रहे थे। 86 अरकान के दस्तखत हैं और दीगर भी मेंबरान के दस्तखत लिए जाएंगे और तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी गई है। यानी हतमी तौर पर यह फैसला हुआ था, जिससे मुतालिक ये खबर भी आई थी कि मौलाना फजल रहमान, आसिफ अली जरदारी और ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, उसमें ये ऐलान करेंगे। और इसी से जुड़ी ये कड़ी है कि ऑपोजिशन अरकान पहुंचे स्पीकर चैम्बर में और बाकायदा तौर पर वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी गई है। तहरीक अदम एतमाद जमा कराने के बाद 14 दिन के अंदर इजलास बुलाया जाएगा और ऑपोजिशन की जानिब से यह कहा जा रहा है, जो जराए बता रहे हैं, रईस अंसारी साहब ने हमें बताया कि वो दावा कर रहे हैं कि 202 मेंबरान की हिमायत उन्हें हासिल है, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से भी यह दावा किया जा रहा है कि उनके नंबर्स भी पूरे हैं। ऑपोजिशन अपनी जीत का दावा कर रही है, हुकूमत भी अपनी जीत का दावा कर रही है, लेकिन सूरत हाल बड़ी क्रूशल हो गई है, बड़ी दिलचस्प हो गई है। सियासी गहमा गहमी बहुत बढ़ती जा रही है। 2-3 महीने से यह मामला चल रहा है, मेल मुलाकातें हो रही हैं और यह मामला सिर्फ एक ही इसका ऑब्जेक्टिव है ऑपोजिशन का, वो ये कि वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए और वजीर आजम इमरान खान को हटाया जाए। और इसी सिलसिले में आज तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी गई है ऑपोजिशन अरकान की तरफ से। अब आगे क्या होगा इसके ऊपर हम अपने तज्जियाकारों की राय भी जान रहे हैं। मुनीब, आपकी तरफ आना चाहूंगी। जैसे मजहर अब्बास साहब ने आपसे कुछ देर पहले बात की और उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ ऑप्शंस पे गौर कर रहे थे कि इमरान खान जो इलेक्शन कमीशन से कह सकते हैं कि कार्रवाई करे जो बागी अरकान हैं उनके खिलाफ, तो इस सिलसिले में क्या तरीकाकार होता है अगर फ्लोर क्रॉसिंग होती है या जो मुखालिफ फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा, कितना टाइम, क्या ये पॉसिबल है?
دیکھیے جو 63A ہے 63A ڈیفیکشن کا کلاس، سب سے پہلے کوئی ڈیفیکشن کا ارتکاب تو کرے. ابھی تو ظاہری بات ہے کہ یہ ایک ایسا پروسیس ہے جس میں اپوزیشن کرنا چاہ رہی ہے، تحریک عدم اعتماد وہ لا رہے ہیں. اگر 14 ابھی اجلاس کے لیے ریکوزیشن کر رہے ہیں، اجلاس بلانا اسپیکر کی ذمہ داری ہے. پھر ظاہری بات ہے جب اجلاس بلایا جائے گا پھر تحریک عدم اعتماد اگر اس وقت کنسیڈر کی جائے گی تو پھر اس سے 7 دن لیے جائیں گے. لیکن پہلے کوئی ڈیفیکشن کرے تو صحیح. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ایک سائزیبل نمبر، یہ ذہن میں رکھیے کیونکہ 63A 63A کے اوپر کافی کیس لا آ چکا ہے، اگر وہ والا کام بن جاتا ہے کہ جیسے پنجاب میں ایک دفعہ ہوا تھا، وہ ڈاکٹر طاہر علی جاوید تھے اور وہ عطا مانیکا صاحب کا وہ ایک گروپ تھا جسے وہ یونیفیکیشن بلاک بھی کہتے رہے، جس کی مدد سے مسلم لیگ نون نے 2008 سے 13 تک پنجاب میں حکومت کی. اگر کوئی ایسا سلسلہ بنتا ہے تو ظاہری بات ہے وہ پھر اگر 34 وہ ایک خاص پرسنٹیج ہے جس کے حوالے سے عدالتی فیصلے بھی موجود ہیں کہ اگر وہ ہو جاتا ہے تو پھر شاید وہ وہ فلور کراسنگ کے زمرے میں نہیں آئے گا اور وہ ایک علیحدہ پارلیمانی گروپ ٹائپ بن جائے گا جماعت کا. لیکن پہلے یہ دیکھنا ہے کہ ارتکاب ہو. اور دوسری بات یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ یہ ایک تھوڑا سا لینتھی پروسیجر ہے. وانس یہ ہوتا ہے ووٹ تو کاؤنٹ ہو جائے گا، وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد تو ہو جائے گی. بے شک لکھا ہوا ہے واضح طور پر کہ اگر کوئی کرتا ہے منی بل کے اوپر، ووٹ آف کانفیڈنس کے اوپر، ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اوپر، تو وہ ڈیفیکشن کا ارتکاب کرے گا. لیکن اگر یہ ہو جاتا ہے فائنلی تو پھر ایک ایسی ڈیکلریشن ہے جو کہ دی جاتی ہے پارٹی ہیڈ کی جانب سے، یعنی عمران خان صاحب کی جانب سے. وہ شو کاز دیتے ہیں، شو کاز کا ایک ٹائم ہوگا 2-4-6 دن، پھر اسپیکر، پھر پریزائڈنگ آفیسر ہے، پھر اسپیکر کے تھرو پھر یہ جاتا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ڈیسائیڈ کرنے کا پھر اپنا ایک اس کے اندر میعاد دی ہوئی ہے 63A کے اندر. اس کا اگر مطالعہ کیا جائے تو واضح طور پر پروسیجر لکھا ہوا ہے. کچھ مہینوں پہ منید یہ پورا پروسیجر ہے. بس مختصراً یہ منید کہ اگر اگلا الیکشن ہو تو اس میں وہ لوگ جو کہ ڈیفیکشن کریں یا پارٹی کے اگینسٹ ووٹ دیں، اگلے الیکشن میں وہ کنٹیسٹ کر سکتے ہیں الیکشن؟ جی بالکل کر سکتے ہیں، اس میں کوئی تاحیات نااہلی نہیں ہے. ڈی سیٹ ہوتے ہیں وہ لوگ، اگر الیکشن کمیشن انہیں ڈی سیٹ کر سکتا ہے. ایسا کچھ نہیں ہے کہ وہ ان کے اوپر لائف بین ہو جائے گا یا وہ کوئی 62(1)(f) کے زمرے میں آ جائیں گے اور تاحیات نااہل یا 5 سال کے لیے نااہل ہو جائیں گے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے، وہ صرف ڈی سیٹ ہوتے ہیں اور وہ انہیں الیکشن کمیشن کرتا ہے. ٹھیک ہے، منیب ہمارے ساتھ ہی رہے گا، مظہر عباس صاحب بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. تجزیہ تبصرے کا سلسلہ بھی جاری ہے. اپڈیٹ یہاں پر ایک اہم ہے جو اپنے دیکھنے والوں کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان کل کراچی پہنچیں گے. ذرائع اس سلسلے میں بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کل MQM کے مرکز بہادر آباد بھی جائیں گے. حکومت کے ایک اہم اتحادی MQM پاکستان، جن سے متعلق بڑی دفعہ یہ کہا بھی جا چکا ہے کہ وزیر اعظم کراچی ملنے آئیں گے. فروغ نسیم نے خود کہا تھا کہ وہ آئیں گے اور بہادر آباد جائیں گے، اور اب اس سے متعلق ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کل کراچی پہنچیں گے اور بہادر آباد جائیں گے MQM کے مرکز اور ملاقات کریں گے. مظہر عباس صاحب کی جانب بڑھتے ہیں. مظہر صاحب وہی بات دوبارہ کریں گے کہ وزیر اعظم بہادر آباد تو جائیں گے، MQM کو بنانے کی کوشش بھی کریں گے، لیکن اب جو یہاں گیم پھنس گئی ہے پنجاب میں جو قاف لیگ اور علیم خان کے معاملے میں، یعنی اگر علیم خان کو بٹھاتے ہیں اپنی گاڑی میں تو قاف لیگ نکل جائے گی باہر، اور اگر قاف لیگ بیٹھتی ہے تو علیم خان، تو یہ ذرا اس کو ٹیکل کرنا مشکل ہو گیا. دیکھیے چلے عمران خان آ رہے ہیں، بہادر آباد جائیں گے، ہو سکتا ہے بہادر آباد کی سڑکیں بہتر ہو جائیں، لیکن یہ کہ یہ جو سچویشن ہے یہ عمران خان صاحب کے لیے بہت مشکل صورتحال ہے. یعنی اس سے ہٹ کے قطع نظر کے کون ڈیفیکٹ کرتا ہے نہیں کرتا. اب اگر وہ MQM پاکستان سے ملنے آ رہے ہیں، ظاہر ہے ملاقات ہوگی، وہ ان کی ڈیمانڈ جو رہی ہیں، بہت سی چیزیں جو 3.5 سال میں MQM نے کہی تھی وہ پوری نہیں ہو سکی. عمران خان نے بعض جو مطالبات تھے اس پہ ایک طریقے سے جو ہے وہ نہیں کر سکے، جس میں خاص طور پہ ان کے سیکٹر یونٹ آفیسز کھولنے والے معاملات تھے، وہ اس پہ عمل نہیں کر سکے. لیکن اس کے باوجود میں نے پھر کہا کہ جو میری اطلاعات ہیں وہ یہ کہ MQM پاکستان اور PMLQ وہ ان کے درمیان جو بات چیت ہوئی ہے وہ جو بھی فیصلہ کریں گے وہ مشترکہ طور پہ فیصلہ کریں گے. اب یہ عمران خان صاحب کے لیے ہے کہ وہ پنجاب کے بارے میں کیا فیصلہ کرتے ہیں. کیا عثمان بزدار کی قربانی دیں گے
या वो कोई बहुत बड़ा फैसला कर सकते हैं कि वो उनको अगर ये हो जाए कि पार्टी इस हद तक तकसीम हो गई है तो ऐन मुमकिन है कि इमरान खान कोई जज्बाती तकरीर करके कोई कौम से खिताब करके नए इंतखाबात का ऐलान कर दें, क्योंकि बजाय इसके कि वो अगर वो बुज़दार को तब्दील भी करते हैं और उसके बावजूद भी वो शिकस्त खा जाते हैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में, तो उससे तो और खुदकी होगी। तो मेरा ख्याल है इमरान खान के पास जो है अगले 2-3 दिन में उन्होंने बड़ा अहम फैसले करने हैं, या तो ये कि वो PMLQ और जहांगीर तरीन के ग्रुप के दरमियान मसाइलात करें और खुद भी उनसे उनके हवाले से जो शिकायत हैं उसको दूर करें। PTI का पंजाब में मुत्तहिद होना बहुत जरूरी है और वो फिलहाल मुंतशिर नजर आ रही है। तो अगर वहां इमरान खान कोई अच्छी जो है वो बार्गेन कर लेते हैं जिससे क्यू भी खुश हो जाए और जहांगीर तरीन ग्रुप भी मुतमईन हो जाए, तब तो ये है। लेकिन ऑपोजिशन में और खासतौर पर आसिफ अली जरदारी साहब ने जो अपने कार्ड्स खेले हैं और अब जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, वो जाहिर है इन सारे चीजों को मद्देनजर रखते हुए ही ऑपोजिशन ने इस नतीजे पे पहुंची है कि अब वो सर के प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई ऐलान करेंगे। लेकिन मुनीर, ये जो मजहर अब्बास साहब बात कर रहे हैं, वजीर आजम भी तो ये कह चुके हैं कि मैं तो खिलाड़ियों का खिलाड़ी हूं, मैं तो पहले से प्रीएम्प्ट कर लेता हूं कि अगले ने क्या करना है, टॉस से लेके आखिरी बॉल तक, तो मेरे पास भी कोई दूसरी स्ट्रैटेजी होगी। क्या आपको लगता है इस वक्त वजीर आजम जो सोच रहे हैं, जो हिकमत अमली अपना रहे हैं, क्या हो सकता है? देखिए, स्ट्रैटेजी जो भी है, वज़ीर आज़म इमरान खान को वक्त जब आएगा उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। स्ट्रैटेजी क्या है? जब आप तहरीक अदम एतमाद आपके खिलाफ आ जाती है तो आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन होता है कि आपने उसे डिफीट करना। आप अगर डिफीट कर देते हैं तो वो सारी स्ट्रैटेजी, आप बहुत बड़े स्ट्रैटेजिस्ट भी माने जाते हैं, बड़े ताकतवर वज़ीर आज़म के तौर पर भी इमर्ज करते हैं और सबको आउट क्लास कर देते हैं। आप जितनी मर्जी सियासी तौर पर स्टेटमेंट दे दें, भड़क मार दें, लेकिन अगर आपके पास नंबर भी नहीं है, क्योंकि देखिए तहरीक अदम एतमाद ना ही कोई गैर आईनी तरीका है, ना ही कोई आउटसाइड द कॉन्स्टिट्यूशन को ऐसी चीज है जो हो रही है। अब हाँ, एक बात जरूर है कि इमरान खान साहब अपना इल्जाम लगाएंगे कि ये लोगों के ईमान खरीदने लगे हुए हैं और ये लोगों को टर्न कर रहे हैं अपनी तरफ और मेरे लोगों को लालच दे रहे हैं, पैसे दे रहे हैं। फाइन, तो इमरान खान साहब जब इक़्तिदार में आए थे तो बहुत कुछ उनके वक्त भी हुआ होगा, बहुत से लोगों पर दबाव होगा, बहुत से लोगों को प्रोबिट किया गया होगा बहुत से तरीकों से। लिहाजा ये तो फिर सियासत है और सियासत के अंदर सब फेयर है, सियासत में सब फेयर है और सियासत में ज़ाहिर कमेंट नहीं किया जाता और कुछ भी हालात वाक़ियात को देखते हुए फैसले किए जाते हैं। बड़ी हमारे साथ ही रहिए सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार इरशाद भट्टी साहब ने भी ज्वाइन किया और मरहर साहब भी हमारे साथ है। तहरीक अदम एतमाद ऑपोजिशन ने जमा करा दी है। अब इस तहरीक अदम एतमाद से मुताल्लिक वजीर आजम इमरान खान क्या कह रहे थे, वो जरा सुनिए। डाकुओं का गुलदस्ता है, चोरों का टोला, जितनी भी ये प्लानिंग कर ले, 5-6 टॉप कप्तानों में दुनिया की तारीख में मेरा भी नाम है। शेख साहब ये याद रखें, कप्तान जब मैच खेलता है ना, अपने मुखालिफ की हर चीज के लिए तैयार होता है कि अगर वो टॉस जीतेगा तो मैं क्या करूंगा, मैं टॉस जीतूंगा तो मेरी टीम क्या होगी, वो अगर विकेट तेज बुलाएगा तो मैं कौन सी बॉलिंग खिलाऊंगा। जो भी ये मुखालिफ मेरे हैं, ये चोरों का टोला, डाकुओं का पलंदा, गुलदस्ता, ये जो भी करेंगे शेख साहब, मैं इनके लिए तैयार हूं। वज़ीर आज़म इमरान खान तहरीक अदम एतमाद से मुताल्लिक और ऑपोजिशन के रहनुमाओं से मुताल्लिक क्या कह रहे थे। उन्होंने कहा कि जो भी करेंगे मैं उसके लिए तैयार हूं। ऑपोजिशन अरकान तहरीक अदम एतमाद जमा कराने कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट पहुंचे और कौमी असम्बली इजलास की रिक्विजिशन और तहरीक अदम एतमाद एक साथ जमा कराई। नवीद कमर, राना सनाउल्लाह और अयाज सादिक, मरियम औरंगजेब, ख्वाजा साद रफीक, शाजिया मरी और शाहिदा अख्तर अली स्पीकर के चेंबर पहुंचे। जैसे जैसे अपडेट्स हो रही हैं आपको बता रहे हैं और ऑपोजिशन ने वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करवा दी है। तहरीक अदम एतमाद पर नून लीग, पीपल्स पार्टी, ANP अरकान के दस्तखत हैं। ज़राए का बताना है कि तहरीक अदम एतमाद पर 86 अरकान के दस्तखत हैं। ऑपोजिशन अरकान ने तहरीक अदम एतमाद कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा करवाई है और तहरीक अदम एतमाद कौमी सेक्रेटेरिएट ने वसूल की। कवायद के मुताबिक स्पीकर कम अज कम 3 दिन के बाद और 7 दिन से पहले कौमी असम्बली इजलास बुलाने के पाबंद है। जैसे जैसे अपडेट्स हो रही हैं और बड़ी तेजी से हो रही हैं, आपको बता रहे हैं सियासी मंजरनामा जो कि कल से जरा इसमें हलचल आई, अब वो और तेज होता जा रहा है। एक तरफ तो हम ये देख रहे हैं कि कौमी असम्बली से अपडेट ये है कि तहरीक अदम एतमाद जमा करवा दी गई है। दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो जरदारी का लॉन्ग मार्च भी है जो कि इस्लामाबाद की तरफ। नौशीन को हमें जरा उनसे डिटेल्स देनी है। नौशीन बताइएगा आपके पास क्या अहम इत्तलात है?
नौशीन से गालिबन राबता मुनक़ता हो गया। इरशाद भट्टी साहब ने हमें ज्वाइन किया। इरशाद भट्टी साहब, प्रैक्टिस दोनों कैंप्स में चल रही थी, नेट प्रैक्टिस हो रही थी, अब अगर कहा जाए कि मैच पड़ गया और मैच बल्कि शुरू हो गया है तो यह गलत नहीं होगा? भट्टी साहब, मिस्टर भट्टी आवाज आ रही है? जी भट्टी साहब, बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है। भट्टी साहब, मैडम शेख आपके लहजे में खुशी क्यों है? भट्टी साहब बिल्कुल नहीं है, अगर ये आपकी दिल की ख्वाहिश है तो कुछ नहीं कह सकते। तज्जिया बताइए सर, आप इसको कैसे कर रहे हैं? मैडम शेख, अब ये जो अपोजिशन मैच नहीं पड़ा, लगता है अपोजिशन को वॉक ओवर मिला है और वो फाइनल मैच हो गया है मेरा ख्याल से। तो अब ये फाइनल मैच पड़ेगा और ये होगा, और बहुत सारे बस एक दुआ करें कि एक ना हो कि जो अपोजिशन का दावा है या अपोजिशन जिसके लिए सड़कों पे थी, इजलासों में थी, या जिसके लिए उन्होंने उनके बकौल उन्होंने सिविलियन बालादस्ती जमहूरियत कोर्ट को इज्जत रोक दिया था, वो तरीके इंसाफ ना तोड़े। तो बाकी इत्तेहादी हैं, यस, इत्तेहादी तो आपके भी हो सकते हैं, दूसरे के भी हो सकते हैं, और टफ टाइम है। और दूसरी बात, इमरान खान साहब के आपके एक तो वो जो मुझसे पहले भाई कह रहे थे कि सियासत है, सियासत में सब कुछ फेयर है, बिल्कुल माना सियासत है, सब कुछ फेयर है। 2+2 का नाम सियासत है, दरवाजे खोलने का नाम सियासत है, और हमारे यहाँ तो इक़्तिदार के लिए सियासत होती है, सारी पावर गेम है। लेकिन सियासत में असूल भी होते हैं, मंतक भी होते हैं, सियासत में कोई रेड लाइन भी होती है। सियासत झूठ, 2 नंबरी, चक्कर चलाकी नहीं होती, मुनाफिकत नहीं होती। दूसरी बात यह है कि ये जो इमरान खान साहब स्पीच कर रहे थे, एक्चुअल ऐसी सूरत नहीं है। इमरान खान साहब थोड़े से ज्यादा घबराए हुए हैं, वो होना भी चाहिए, क्योंकि बहुत सारी चीजें अंदर से, बहुत सारी चीजें इत्तेहादियों से उनको अच्छी खबरें नहीं मिली, और जो वो 3 साल जो उन्होंने सबको एक साइड पे रख के तो सारा कुछ किया, उस पर उनके लिए मुश्किलात पेश आ रही हैं। जहांगीर तरीन हो, अलीम खान हो, पंजाब का ग्रुप हो, वफाक में जो ग्रुप है वो हो, और बाकी बहुत सारे जो उनके फैसले, उन फैसलों में जो उनको पहले करने चाहिए थे नहीं किए, जो डिले किए फैसलों में, उनकी बाकी जो गवर्नेंस, परफॉर्मेंस, मिसमैनेजमेंट, वो महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत, तो बहुत सारी मुश्किलात है उनको, और वो मुकाबला करने के लिए, और उन्होंने 1-2 मीटिंग में कहा भी है अभी लेटेस्ट, ठीक है, अगर अदम एतमाद हो जाती है, कामयाब हो जाती है, तो मैं दूसरे मरहले के लिए भी तैयार हूँ। दूसरा कोई बात नहीं, हम दूसरे मरहले। बड़ी साहब, हमारे साथ रहिए। एक पेशरफ्त हुई है, तरीन ग्रुप वजीर आजम से मुलाकात के लिए जा रहा है, और ये बड़ी अहम पेशरफ्त है। अयाज अकबर यूसुफजई ने हमें ज्वाइन किया। अयाज, इससे मुताल्लिक आपके पास डिटेल्स क्या है? देखिए जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वजीर आजम हाउस के बिल्कुल सामने, और इंतजार हो रहा है तरीन ग्रुप के वो नाराज अरकान जिनको सुबह वजीर आजम हाउस से पैगाम भिजवाया गया है कि वो आगे वजीर आजम से मिले और अपने गिले शिकवे दूर करें, जिनमें ख्वाजा शिराज है, समीउल हसन गिलानी है, गुलाम मोहम्मद नाली है, नवाब शेर वसेर है, अफजल खान डाडला है, सईद मुबीन है, बासित बुखारी है। ये वो लोग हैं जिनका इंतजार किया जा रहा है। 3:30 बजे का टाइम है, लेकिन अभी तक इनमें से कोई शख्स यहाँ पर MNA जो है यहाँ पर नहीं पहुंचा। लेकिन अभी कुछ देर कबल जो है वो PTI के जो सीनियर अरकान हैं वो कुछ यहाँ चले गए, और कुछ का इंतजार है। परवेज खटक ने भी आना है, शाह मोहम्मद कुरैशी अभी तक नहीं पहुंचे, फवाद चौधरी ने आना है, वो भी ताहाल यहाँ पर अभी नहीं पहुंचे। लेकिन अभी यहाँ पर जो डेवलपमेंट हुई है, वजीर आजम ने अपने हमायत याफ्ता कुछ यूट्यूबर्स को भी यहाँ बुलाया था, जो अभी कुछ देर कबल यहाँ से बाहर निकले हैं, जिनसे वजीर आजम ने ये गुफ्तगू की है। वो यूट्यूबर्स जो हमेशा PTI की तरफ जिनको झुकाव रहा है, या प्रो PTI, वो हमेशा जो है वो एक नैरेटिव बिल्ड करते रहे हैं अपना सोशल मीडिया के हवाले से, तो उनको आज एक टास्क दिया गया है। वजीर आजम ने उनको कहा कि अपोजिशन ने अपना आखिरी वार जो है वो कर दिया है, अब अगर ये नाकाम हुआ तो 2028 तक इमरान खान कहीं नहीं जाने वाला, वजीर आजम ने ये कहा है। और वजीर आजम यूट्यूबर्स के मुताबिक वजीर आजम बड़े पुरदमाद नजर आए, और उन्होंने कहा कि अब ये चोर डाकू जो है ये जो है मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, और जो आखिरी वार था वो उन्होंने कर दिया है, मैं इंतजार कर रहा हूँ, अब मेरी बारी है। 2028 तक का सर्टिफिकेट वजीर आजम ने कहा क्या मेरे पास आ चुका है, ये भी अपना उन्होंने शौक पूरा कर लिया, अब इनको मैं भी दिखाऊंगा। और उन्होंने कहा कि
کچھ ہاتھ ضرور ہے جو مجھے ہٹانا چاہتے ہیں. اب وہ کون سے ہاتھ ہیں, وزیر اعظم کا اشارہ کن ہاتھوں کی طرف ہے, اس حوالے سے ابھی بات کلیئر نہیں ہے, کیونکہ اس میں مین سٹریم میڈیا کے رپورٹر جو ہیں وہ شامل نہیں تھے. کچھ خاص یوٹیوبرز کو بلایا گیا تھا جو ہمیشہ سے ہی پی ٹی آئی کی ان چیزوں کو ہائی لائٹ کرتے ہیں جو کہ پی ٹی آئی کے نیریٹو کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں, یا جو سب اچھا کی رپورٹ سوشل میڈیا میں بتاتے ہیں. وہ رپورٹرز جو نیوٹرل رپورٹنگ کرتے ہیں ان کو. ٹھیک ہے ایاز ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ایاز بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی ہے مختلف یوٹیوبرز کی, اور انہوں نے کیا باڈی لینگویج اسیس کی. وزیر اعظم نے کچھ بات بھی کی, لیکن اس وقت اب ایک اور اپڈیٹ ہے جو آپ سے شیئر کرتے ہیں. اسپیکر اسد کیسر نے گفتگو کی ہے, وہ ذرا ملاحظہ کیجیے. میں اس پہ ہم دیکھیں گے سچویشن کو, ابھی میں تھوڑا اس پہ مشورہ کروں گا کہ جو بھی اس کے لیے رولز الاؤ کرتے ہیں اس کے مطابق کریں گے. اچھا سر, کاف لیگ کے جو پارلیمنٹیرین ہیں ان سے کوئی ریسنٹلی کوئی مشاورت ہوئی؟ ہاں, رابطے میں رات بھی ہماری ڈسکشن ہوئی, اور جو بھی ہوگا اس کے مشورے سے ہوگا. اس کے ساتھ تمام آن بورڈ ہے اور الائز بھی ساتھ ہے انشاءاللہ. جہانگیر ترین گروپ اور جو علیم گروپ جو ہے ان کو منا لیا گیا, کیونکہ اسپیکر ہاؤس رات کو کافی کنسلٹیشن تو مشاورت تو ظاہر سی باتیں ہوتی رہی ہے رات کو. دیکھیے, پرائم منسٹر صاحب نے عمران اسماعیل صاحب کو اسائن کیا تھا. ابھی میری ملاقات نہیں ہوئی کہ کیا ڈسکشن ہوئی, کیا لیٹسٹ سچویشن ہے. سر, کیا پنجاب میں بڑی تبدیلی ہو سکتی ہے؟ دیکھو, میں تو آپ یہاں کی بات کر سکتا ہوں آپ کے ساتھ. پنجاب میں آپ پنجاب سے پرویز خٹک جو گروپ تھا, پرویز خٹک گروپ کو بھی منا لیا گیا. اراکین کی جانب سے باتیں ہو رہی کیونکہ ڈراپ سین ہو سکتا ہے, تو یہ کون سی باتیں ہیں, مطلب کیسے ہو سکتا ہے؟ باقی کوئی اپوزیشن سنجیدہ نہیں دکھائی دے رہی, یا کیا وجہ ہے؟ دیکھو, یہ آپ لوگ یہاں صحافی ہیں, 3 سال سے یہ ڈرامہ یہاں چلتا ہے. کبھی جو نا بلوں کا مقابلہ ہوتا ہے, کبھی جو نا بجٹ میں ہوتا ہے, ایک پینک کریٹ کیا جاتا ہے جو کہ مناسب نہیں ہے کہ پینک کریٹ کیا جائے, اور پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے وہ آپ کے سامنے. ٹھیک ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ, سب ٹھیک ہوگا انشاءاللہ. سر, یہ بھی ایک اسپیکر اسد قیصر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ صورتحال کو دیکھ رہے ہیں, جو رولز کہتے ہیں اس کے مطابق ہی فیصلہ ہوگا. اور علیم خان سے متعلق بھی سوال ہوا تو انہوں نے کہا عمران اسماعیل کو وزیر اعظم نے ٹاسک دیا ہے. اب دوسری طرف پیش رفت بڑی تیزی سے ہو رہی ہے. علینا ترین گروپ کے ناراض اراکین بتایا جا رہا ہے, ایاز اکبر یوسفزئی جیسے کہہ رہے تھے کہ وزیر اعظم ہاؤس کی طرف سے پیغام دیا گیا کہ وہ آئیں اور اپنے تحفظات سے آگاہ کریں تاکہ اس کا بھی کچھ کیا جائے, تحفظات دور کیے جائے, لیکن ابھی پہنچا نہیں ہے کوئی. اور وزیر اعظم نے جو بات کی ایاز اکبر یوسفزئی نے ہمیں بتائی کہ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن نے آخری بار کر دیا ہے اور اب ان کی باری ہے, اور وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ 2028 تک اب وہ حکومت اگر تو یعنی ناکام اور ڈیفیٹ کر دیا انہوں نے اس عدم اعتماد کی موشن کو, تو پھر وہ 2028 کی بات وزیر اعظم رہیں گے. اسی کے اوپر ذرا تجزیہ کرواتے ہیں. شہزاد اقبال نے جوائن, بالکل شہزاد اقبال ہمارے ساتھ ہیں, ارشاد بھٹی صاحب ہمارے ساتھ ہیں, مظہر عباس صاحب اور مونی فاروق صاحب بھی ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں. شہزاد, آپ کے پاس آنا چاہوں گی. جس طرح کہ ابھی ہم بتا بھی رہے تھے, وزیر اعظم نے بھی ملاقاتیں تیز کر دی ہیں. کل وہ کراچی آئیں گے, آج ترین گروپ کے ارکان کو بلا لیا وزیر اعظم عمران خان نے. بتایا جا رہا ہے, رپورٹ ہو رہا ہے کہ وزیر اعظم بڑے پر اعتماد نظر آ رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب میری باری ہے, انہوں نے جو کرنا تھا کر دیا. جی بالکل, وزیر اعظم آج صبح بھی جب انہوں نے خطاب میں تقریر کی تو انہوں نے یہ بتایا کہ ہم جو ہے وہ اس عدم اعتماد کی تحریک کو ناکام بنائیں گے. اس سے پہلے بھی وہ بڑے کانفیڈنٹ نظر آ رہے ہیں, وزراء بھی نظر آ رہے ہیں. اب دونوں طرف سے اعتماد کا اظہار تو کیا جا رہا ہے. اپوزیشن ظاہر سی بات ہے اگر عدم اعتماد کی تحریک لے کر آئی ہے تو سوچ سمجھ کے لے کر آئی ہوگی, ان کے کانفیڈنس کی وجہ تو نظر آتی ہے. وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں, بلکہ یہ دعوے بھی کیے جا رہے ہیں کہ مارجن بھی رکھا جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ 172 لوگ ہم پورے کریں گے, ہم اس سے زیادہ پورے کریں گے. تو ان کا تو یہ کانفیڈنس ہے, اور ظاہر سی بات ہے اگر وہ لے کر آئے عدم اعتماد کی تحریک تو اس کی کوئی وجہ ہوگی, کیونکہ اتنے دن تک تو آپ دیکھ رہے تھے شیخ رشید صاحب ہو, فواد چودھری صاحب ہو, وہ بار بار سوال کر رہے تھے کہ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ 48 گھنٹے میں تحریک عدم اعتماد آئے گی, لیکن وہ لے کے کیوں نہیں آ رہے. تو اب وہ لے کر آ گئے ہیں, انہوں نے اپنا کارڈ جو ہے وہ اب واضح کر دیا ہے. اب اس وقت حکومت کے پاس کیا کارڈز ہیں, ان کے اعتماد کی کیا وجہ ہے, یہ تو وہی وزیر اعظم بھی بہتر بتا سکتے ہیں. لیکن جیسے آپ نے کہا, ایک تو ان کو یہ کانفیڈنس ہے کہ کاف لیگ شاید اب جو ہے اس کا حصہ نہیں بن سکے گی, کیونکہ میرے خیال سے جو بھی بارگین ہو رہا تھا اپوزیشن جماعتوں کے درمیان اور کاف لیگ کے درمیان, وہ بریک تھرو اس میں نہیں ہو سکا. کل جیسے آپ بتا رہے کہ ذرائع کہتے ہیں کہ وہ بہادرآباد جائیں گے, وہاں پہ ایم کیو ایم کو ساتھ دینے کی کوشش کریں گے. اب تک تو یہی سینیریو نظر آ رہا تھا کہ ایم کیو ایم نے فالو کرنا تھا کاف لیگ کو. تو اگر ایم کیو ایم کو بھی وہ بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں پھر بات رہے گی ترین گروپ کے لوگوں سے, وہاں سے بھی آج وہ ملاقات کر رہے ہیں. لیکن جو پی ٹی آئی کے اپنے ذرائع ہیں, کچھ لوگوں سے میری بھی بات ہوئی تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ جو اپوزیشن کے لوگ ہیں ان سے بھی وہ رابطے میں ہیں, اور کوشش یہ کی جائے گی کہ
उन लोगों को तोड़ा जाए। तो मैंने ये पूछा भी, मैंने कहा ये कैसे हो सकता है कि इस वक्त इन हालात में जब हुकूमत के खिलाफ ये तहरीक चल रही है तो अपोजिशन के लोग इस वक्त हुकूमत को ज्वाइन कर लेंगे या अदम एतमाद में वो शिरकत नहीं करेंगे। तो जो टूल इस वक्त हुकूमत के पास है, जो कार्ड हुकूमत के पास है, वो ये है कि इलेक्शन से 1.5 साल पहले जो तरक्याती बजट हो सकता है, जो तरक्याती बजट है वो उनके हलकों में स्पेंड किया जाएगा। ये इस किस्म की जो है पेशकश अब जो की जा रही है। शहजाद ये कहिएगा तहरीके अदम एतमाद की जो नाकामी है दोनों तरफ से बताइएगा, उसका मैग्नीट्यूड क्या हो सकता है आपकी नजर में? अगले इलेक्शन हो सकते हैं, उसमें इसका नतीजा नजर आएगा या फिर नहीं? इतना ज्यादा नुकसान नहीं होगा दोनों तरफ से अगर ये नाकामी होती, किसी भी तरफ हो सकती है जाहिर है। नहीं, आप पूछना चाह रहे हैं कि मैग्नीट्यूड किस चीज का? नाकामी का, यानी स्टेक्स पर कितना लगा हुआ है ऑपोजिशन का भी और हुकूमत का भी। अगर हुकूमत नाकाम होती है तो हुकूमत को क्या अगले इलेक्शन में इसका जाहिर नतीजा भुगतना पड़ेगा, या ऑपोजिशन अगर नाकाम होती है तो अगले इलेक्शन पे क्या नताइज इसके होंगे? तो कितना बड़ा नुकसान, भारी नुकसान होने वाला है दोनों तरफ अगर एक तरफ नाकामी होगी जाहिर है दोनों में से। देखें, पहले तो हुकूमत के हवाले से बात कर लेते हैं। अगर ये अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाती है तो ऑब्वियसली एक इमीडिएट सेटबैक तो है हुकूमत के लिए। आखिरी 1.5-2 साल बचे थे जिसमें तहरीक इंसाफ का ये दावा था कि हमने जो भी मंसूबे शुरू किए हैं हम उसको मुकम्मल करेंगे। ग्रोथ पिछले साल 4.9% की थी या 5.5% से ऊपर की थी। इस साल भी वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ग्रोथ होगी जिसकी वजह से रोजगार बढ़ेगा। तो ऑब्वियसली उनके तो जितने भी प्लान्स हैं उन पे पानी फिर जाएगा, तो उनके लिए तो इमीडिएट सेटबैक है। अब इतने टाइम में, चाहे इलेक्शन 3 माह में हो, 4 माह में हो, उसमें अपनी साख वापस कैसे बनाएंगे, उसमें अपनी क्रेडिबिलिटी कैसे बनाएंगे और कैसे आवाम को बताएंगे कि हमारे पास अभी भी कुछ ऑफर करने के लिए है, वो बड़ा मुश्किल होगा तहरीक इंसाफ के लिए। हाँ, अगर मामला 1.5 साल बाद इलेक्शन के लिए जाते हैं, हम ये अज्यूम कर रहे हैं, अभी हम बात इस पे कर रहे हैं कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो कामयाब अगर हो जाता है, तो इलेक्शन अगर 1.5 साल बाद होते हैं और उसमें जो भी ये सेटअप होता है, चाहे शहबाज शरीफ वजीर आजम हो या कोई और वजीर आजम हो, और वो भी अगर 1.5 साल में कोई परफॉर्म नहीं कर सकते और हुकूमत ये जो है बयानियां बना रही है कि ग्लोबल महंगाई की वजह से ये असरात है और वेस्ट भी हमारे खिलाफ है, उस वजह से ये साजिश इमरान खान के खिलाफ कामयाब हुई है, तो वो जो नैरेटिव बनाएंगे 1.5 साल बाद उसके कुछ पॉजिटिव रिजल्ट आ सकते हैं। लेकिन अगर फौरी इलेक्शन होंगे तो मेरे ख्याल से वो तहरीक इंसाफ को सूट नहीं करेगा। दूसरी तरफ अगर ये तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो जाती है तो फिर इमरान खान तो खुद कह चुके हैं कि मैं जो करूंगा उसके लिए क्या ऑपोजिशन तैयार होगी। उस वक्त यकीनन हुकूमत का कॉन्फिडेंस बहुत हाई होगा, हुकूमत स्ट्रांग फील करेगी। उस वक्त उसके आपको पता है आईनी तौर पर भी 6 महीने के लिए तो कोई दूसरी तहरीक नहीं आ सकती तहरीक अदम एतमाद। तो फिर मेरे ख्याल से ये जो गिरफ्तारियों का सिलसिला हमने देखा था 2019 में, 2020 में, मुझे लगता है कि हुकूमत कोशिश करेगी कि केसेस को भी आगे ज्यादा तेजी से परस्यू करे और हो सकता है कि अपने मुखालफिन को जो है उनके मुखालफिन को दोबारा जेलों का सामना भी करना पड़े। तो ये तो हुकूमत मेरे ख्याल से मुमकिन है कि इस तरफ कोशिश करे। और ऑपोजिशन के लिए तो यकीनन बहुत बड़ा सेटबैक होगा, क्योंकि अगर आप एक अदम एतमाद की तहरीक लेकर आ रहे हैं और आप ये दावे कर रहे हैं कि नंबर्स हमारे साथ हैं और नंबर हमारे पास जरूरत से ज्यादा है, तो मेरे ख्याल से अब ये ऑपोजिशन को ही शो कर रहे हैं कि वो 172 या उससे ज्यादा का नंबर पूरा कर सकते हैं। तो दोनों के लिए लूज करने के लिए बहुत कुछ है और यकीनन गेन करने के लिए भी बहुत कुछ है। ठीक है, शहजाद इरशाद भट्टी साहब, मजहर अब्बास साहब और मुनीफ फारूक साहब हमारे साथ ही रहिएगा। जो सियासी सूरत हाल चल रही है उससे मुतल्लिक तो अपडेट रखे ही हुए हैं। यहाँ पर एक अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे सिब्बी से, जहां पर जेल रोड पर धमाके में 3 अफराद जाम बहक हुए हैं। पुलिस के मुताबिक सिब्बी धमाके के 28 जख्मी सिब्बी डिस्ट्रिक्ट अस्पताल लाए गए हैं। एमएस डॉक्टर सरवर हाशमी का इससे मुतालिक बताना है कि सिब्बी धमाके में जाम बहक 3 अफराद की लाशें भी अस्पताल लाई गई हैं। शहाब उमर ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे मजीद तफसीलात जानते हैं। शहाब, धमाके से मुतालिक डिटेल्स क्या है आपके पास? हाँ जी बिल्कुल, आपसे कुछ देर पहले अफसोसनाक वाक़या पेश आया था सिब्बी के इलाके जेल रोड पे, जहाँ पे धमाका हुआ था जिसके नतीजे में 3 अफराद जाम बहक और 28 अफराद जख्मी हुए थे। इस वक्त सूरत यह है कि इलाके में कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इलाके को घेरे में लेकर जो धमाके की नोयत है उसको मजीद जानने के लिए बीडी टीम को तलब कर लिया गया है और जो जाम बहक अफराद की मैयतें और जो जख्मी अफराद हैं उन्हें डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल सिब्बी मुंतकिल कर दिया गया है, जहाँ पे उनको तिब्बी इमदाद की फराहमी का अमल जारी है। हमारी एमएस से बात में उन्होंने बताया कि इनमें से 3 जो जख्मी अफराद हैं उनकी हालत तशवीशनाक है। जो तमाम जख्मी अफराद हैं उनको इमदाद दी जा रही है। दूसरी जानिब महकमा सेहत की जानिब से सेक्रेटरी सेहत और वजीर सेहत ने सिब्बी और क्वेटा के तमाम अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी है कि फौरी तौर पर अगर कोई जख्मी यहाँ पे लागे उन्हें इमदाद दी जा सके। जी शाहब, ये वाजे कीजिएगा धमाका जेल रोड पर किस जगह हुआ है?
جی دیکھیں جو جیل روڈ ہے یہ ایک رہائشی علاقہ ہے، یہاں پہ ایک دکا دکانیں بھی موجود ہے. ایک مصروف ترین سٹی کے جو روڈ ہوتے ہیں ان میں سے ایک شامل ہے. یہاں پہ جو سیکورٹی اہلکار یہاں پہ ڈیوٹی فراز انجام دے رہے تھے کہ اس دوران وہاں پہ دھماکہ اور جس کے نتیجے میں صورتحال پیش آئی. جی ٹھیک ہے، شہاب عمر ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرے تھے. گاہے گاہے آپ کا رخ کریں گے شہاب اور آپ سے تفصیلات جانیں گے. بہت شکریہ. کوئٹہ کی صورتحال سے متعلق آپ کو مسلسل اپڈیٹڈ رکھے ہوئے ہیں. ملک کی سیاسی صورتحال کا ایک بار پھر رخ کریں گے، جہاں پر اہم اپڈیٹ یہ ہے کہ اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کروا دی ہے. اپوزیشن کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے پاس 197 سے 202 ارکان کی حمایت حاصل ہے. حالانکہ جو تحریک عدم اعتماد جمع کروائی گئی ہے اس پہ 86 ابتدائی طور پر ارکان کے دستخط تھے. دوسری جانب اب سے کچھ دیر پہلے ہمارے نمائندے ایاز احمد یوسفزئی نے ہمیں بتایا ہے کہ جن یوٹیوبرز کی سوشل میڈیا رپورٹرز کی وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی ہے وہ یہ رپورٹ کرتے ہیں کہ وزیر اعظم بھی بڑے پر اعتماد ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اپوزیشن نے اپنا آخری کارڈ کھیل لیا، اب ان کی باری ہے. سینئر صحافی اور تجزیہ کار مظہر عباس صاحب ہمارے ساتھ ہیں، شہزاد اقبال بھی ہمارے ساتھ ہیں، ارشاد بھٹی بھی اور منیف فاروق بھی. بھٹی صاحب آپ کہیے گا کہ یہ جو وزیر اعظم عمران خان ملنے جا رہے ہیں ایم کیو ایم سے اپنے اتحادیوں سے، تو اس ملاقات کا آؤٹ کم آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تحریک عدم اعتماد ناکام بنانے کی کوششوں میں بڑا اہم اس کو قدم دیکھ رہے ہیں، یا اب جو صورتحال ڈیولپ ہو گئی ہے اس میں اتنا زیادہ اہمیت کا حامل یہ نہیں رہا ہے؟ نہیں ابھی بھی اہمیت کا عمل ہے. دیکھیں وزیر اعظم نے یہ سچ کہا ہے کہ کیا اپوزیشن کے پاس سب سے بڑا حربہ کیا تھا اس آئین اور جمہوریت کے اندر، یہ جو سو کالڈ ہے، اس میں یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد جمع کرانا. انہوں نے جمع کرا دیا. اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب ہے اپوزیشن کانفیڈنٹ ہے کہ بھائی ہم لا رہے ہیں عدم اعتماد اور ہمارے ساتھ ان کے بقول ممبر اتنے ہیں کہ ہم آپ کو ہٹا دیں گے. اب وزیر اعظم صاحب کا کھیل وہ جو شروع ہوتا ہے، یا وزیر اعظم صاحب کی اسٹریٹجی یا حکمت عملی شروع ہوتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ اپنے سب سے پہلے اپنے اتحادیوں کا، اور وہ کاف لیگ کا جیسے شہزاد بھی بتا رہے تھے کہ بظاہر ایسے ہی لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ حکومت کے ساتھ رہے. اب اس کے بعد باپ ہے، اس کو سنا جا رہا ہے کہ وزارت ایک اور مل جائے گی، وہ ہے. اس کے علاوہ جی ڈی اے ہے، اس کے علاوہ ایم کیو ایم ہے. ایم کیو ایم اس لیے تھوڑا سا کہ ان کے 7 ممبر ہیں اور وہ ان کے پاس جائیں گے. ایم کیو ایم مقبول صدیقی صاحب خیر سے فرما چکے ہیں کہ یہ 2-4 دن پہلے کہ یہ وعدے یاد دلانے کا نہیں، شرم دلانے کا وقت ہے، اور ہمیں کیا فائدہ جب ہم حکومت میں ہیں اور ہمارے مطالبات پورے نہیں ہو رہے. تو وہ ظاہر ہے یہ وقت ہوتا ہے ان سیاسی موقع شناسوں کے لیے، ابن الوقت لوگوں کے لیے، اور اس 150 لوگوں کے لیے جو ہر مرتبہ ایک حکومت سے دوسری حکومت میں اتحادی بن کے جمہوریت اور ملک کی بہتری کے لیے شامل ہو جاتے ہیں، اور پھر جب تھوڑا سا ہواؤں کا رخ بدلتا ہے تو وہی جمہوریت اور وہی ملک کی بہتری کے لیے دوسرے کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں. تو وہ ظاہر ہے آپ پر اب تو یہ وہ ہے نا کہ کچھ لو کا وقت ہے. تو وزیر اعظم نے اگر بہتر آفر کر دیا، زیادہ کر دیا، تو ہو سکتا ہے وہ ان کے ساتھ اسٹے کریں. لیکن وزیر اعظم صاحب کو سب سے زیادہ خطرہ میڈم شیخ جو میں سمجھتا ہوں وہ ہے یہ اندر سے، پارٹی کے اندر سے ہے کہ کوئی یہ بعید نہیں ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں میں کوئی ایک بندہ اٹھ کے وفاق سے، جس طرح علیم خان نے پریس کانفرنس کی، اس طرح وفاق سے اٹھ کے پریس کانفرنس کرے اور ایک چارج شیٹ پیش کرے حکومت کے خلاف. کوئی خبر ہے آپ کے پاس جو آپ دینا چاہ رہے ہیں؟ میڈم شیخ بس خبر سمجھیں یا تجزیہ سمجھیں کہ کوئی چارج شیٹ پیش کر سکتا ہے کہ دیکھیں جی ہمارے یہ نہیں ہوئے، ہمارے ساتھ یہ نہیں ہوا، ہمارے ساتھ یہ نہیں ہوا، میں نے اس وقت کہا تھا یہ کر لو نہیں کیا، اس وقت کہا تھا یہ کر لو یہ نہیں کیا. تو بہت ساری چیزیں وزیر اعظم صاحب غلط. اس وقت مجھے دل نہیں کر رہا کہ ان کو، کیونکہ وہ تھوڑے گھبرائے ہوئے ہیں، مشکل وقت میں میرا دل نہیں کر رہا کہ ان کو. یہ ذرا پوچھتے ہیں منیب سے کہ کیا آفر کرنے کو ہے وزیر اعظم کے پاس. منیب، جس طرح سے ٹھیک ہے